अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए पोलिंग के बाद वोटों की गिनती का अमल जारी है और साथ ही गैर हतमी नताइज का सिलसिला भी जारी है। मुजफ्फराबाद में 8 पाकिस्तान में मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के लिए पोलिंग हुई और आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग का वक्त 1 घंटे बढ़ा दिया। आज़ाद कश्मीर की हल्का L31 में पीपल्स पार्टी का कारकुन जाँ बहक हो गया। अमला न पहुँचने पर मुजफ्फराबाद डिवीजन के हल्का L27 के तमाम 196 पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। नून लीगी कारकुनों ने फतह का दावा कर दिया, जश्न भी मनाया। अहम खबर है, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए पोलिंग के बाद वोटों की गिनती और साथ ही गैर हतमी नताइज का सिलसिला भी जारी है। मुजफ्फराबाद में 8 पाकिस्तान में मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के लिए पोलिंग हुई। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग का वक्त 1 घंटा बढ़ाया। आज़ाद कश्मीर के हल्का L31 में पीपल्स पार्टी का कारकुन जाँ बहक हो गया। अमला ना पहुँचने पर मुजफ्फराबाद डिवीजन के हल्का L27 के तमाम 196 पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। नून लीगी कारकुनों ने फतह का दावा कर दिया, जश्न भी मनाया। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला, वोटों की गिनती और गैर हतमी गैर सरकारी नताइज का सिलसिला जारी। मुजफ्फराबाद डिवीजन की 9 और मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के लिए पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई, जो शाम 5 बजे तक जारी रहना थी। ताहम इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग के वक्त में 1 घंटे का इजाफा कर दिया। L27 के तमाम 196 पोलिंग स्टेशनों पर इंतखाबात मुलतवी हो गए, जहाँ मौसम की खराबी और लैंड स्लाइडिंग के बायस पोलिंग का सामान नहीं पहुँच सका। इलेक्शन के दौरान वादी में कुछ नाखुशगवार वाकयात भी पेश आए। आज़ाद कश्मीर के हल्का L31 में पीपल्स पार्टी का कारकुन जाँ बहक हो गया। उधर मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में बरतरी का दावा किया है। ताहिरा औरंगजेब की रिहाइशगाह पिंडी पर जश्न भी मनाया गया। इससे कबल चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर गुलाम मुस्तफा मुगल ने मुजफ्फराबाद में पोलिंग स्टेशंस का दौरा किया और इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, इंतखाबी अमल के लिए कानून की मुकम्मल पाबंदी की जाएगी। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला, पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर फिर धांधली का इल्ज़ाम आयद कर दिया। सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी ने कहा कि LA31 के पोलिंग स्टेशन पर नून लीग कारकुनों ने हमला किया और नताइज तब्दील करने की कोशिश की। इलेक्शन कमीशन सिर्फ नोटिस लेने की बजाय जिम्मेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के इकदाम करे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने पीपल्स पार्टी के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। कहा कि आज़ाद कश्मीर में वोटिंग का अमल पुरअमन माहौल में मुकम्मल हुआ। पीपल्स पार्टी ने मामूली तकरार को कातिलाना हमला बनाकर पेश किया है। बिलावल भुट्टो को उनके लोगों ने गलत मालूमात फराहम की। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में सियासी माहौल इंतहाई गर्म है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने पीपल्स पार्टी की जानिब से आयद करदा धांधली के इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दे दिया। मरियम औरंगजेब ने उज़्मा बुखारी और अमीर मकाम जैसे लीगी रहनुमा कहते हैं कि PP को अपनी शिकस्त का इल्म हो चुका है, इसीलिए नताइज से पहले ही वावेला शुरू कर दिया। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में मैदान मारने का दावा, धांधली के इल्ज़ामात और इल्ज़ामात की भरपूर तरदीद। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबी मार्के में रिवायती सियासी हरीफ फिर एक दूसरे पर पल पड़े। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब कहती हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी को आज़ाद कश्मीर के नताइज खुले दिल से तस्लीम करना होंगे। आपको वोटर ने वोट नहीं दिया, आपको आपकी कारकर्दगी हो, ये आप देखें रोने से, गरेबान पकड़ने से, धमकियां देने से, इल्जाम लगाने से इलेक्शन जीते जाते हैं। वफाकी वजीर अमीर मुकाम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी बगैर सबूत के धांधली के इल्जामात आयद कर रही है। जो कुछ हुआ, एग्रीमेंट हुआ, तो उसका मकसद ये था, उस चार्टर का मकसद ये था कि हमें इस ब्लेम गेम से निकल लेना चाहिए और एक दूसरे के मैंडेट को मान लेना चाहिए। मगर हमें अभी दुख हो रहा है कि अभी इस तरह एक रट्टा पड़ा हुआ है कि हमें क्यों नहीं मिला। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने सोशल मीडिया पर पुरअमन पोलिंग की वीडियोस जारी करते हुए कहा, एक तरफ शेर के कैंपों पर आवाम का बेपनाह रश है, दूसरी जानिब रोना धोना पार्टी का वजूद ही नजर नहीं आ रहा। उन्होंने दावा किया कि आवाम मरियम नवाज की कारकर्दगी से मुतासिर होकर लीगी उम्मीदवारों को कामयाब करा रहे हैं।
پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر کے انتخابات کو الٹرا فارم 47 الیکشن قرار دے دیا۔ قمر زمان کائرہ، ندیم افضل چند، فیصل کریم کنڈی اور قادر مندوخیل نے نون لیگ پر سنگین دھاندلی اور پرتشدد کارروائیوں کے الزامات عائد کر دیے۔ پیپلز پارٹی کا آزاد کشمیر کے انتخابی عمل پر شدید تحفظات کا اظہار۔ مسلم لیگ نون پر دھاندلی اور عملے کو اغوا کرنے کے سنگین الزامات۔ قمر زمان کائرہ نے نون لیگ کے کارکنوں پر ٹھپے لگانے کا الزام لگایا۔ اگر ہم نے پہلے فیز میں ثبوت دیے کہ یہ پولنگ سٹیشن ہے، اتنے ووٹ پڑے ہیں، اتنے پرسنٹ پڑے ہیں، الیکشن کمیشن کے پاس ریکارڈ موجود ہے، ویریفائی کریں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے بھی انتخابی بے ضابطگیوں کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند نے آزاد کشمیر کے الیکشن کو الٹرا فارم 47 قرار دیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی الٹرا فارم 47 والا الیکشن مجھے بنتا نظر آ رہا ہے، اور یہ ایسا نہ ہو کہ یہ 47 کا بھی باپ نکلے یہ الیکشن۔ قادر مندوخیل نے کہا تحریک انصاف کو انکار کے باعث مجبوری میں نون لیگ سے اتحاد کرنا پڑا۔ آپ کا اس چیز پہ آپ کو وہ نہیں ہے کہ نواز شریف نے اپنی چھوٹے بھائی کو بلیک میل کر کے سب سے بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ بنوایا، اپنے سمدھی کو نائب وزیر اعظم بنایا، اپنی بچپن کے دوست بزدل وزیر اتفاع بنوایا، بمائے بانجی وفاقی وزیر بنایا۔ تاہم پی پی رہنما نے موجودہ اختلاف کے باوجود اسمبلی سے استعفے دینے کے آپشن کو درخور اتنا نہیں سمجھا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما راجہ پرویز اشرف نے آزاد کشمیر میں مشتاق شاہ کے قتل کی تحقیقات کے لیے آزادانہ میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا کہ 150 افراد جتھے بنا کر پولنگ اسٹیشن کے باہر کھڑے رہے۔ جعلی ووٹوں سے جیتنے والا عوامی نمائندہ نہیں ہے۔ جعلی نمائندوں سے بنی اسمبلی عوامی مسائل کیسے حل کرے گی؟ الیکشن کریڈیبل نہیں ہے، صاف شفاف اور منصفانہ نہیں ہے، غیر جانبدارانہ نہیں ہے، اس الیکشن کو کوئی نہیں مانے گا۔ یہ پیپلز پارٹی کی صرف بات نہیں ہے، کوئی ووٹر نہیں مانے گا۔ وہ پی ایم ایل این کے لوگ ابھی اگر آخر کورس گاتے ہیں، کوئی ایک آتا اس کے بعد دوسرا، کوئی تیسرا، سب کا احترام ہے، لیکن صرف یہ کہہ دینا کہ رو مت، ہو گیا جو کچھ ہونا تھا، ہم نے الیکشن چوری کر لی ہے۔ بھائی آپ نے زیادتی کی ہے تو ہمیں کہنا پڑے گا کہ آپ نے زیادتی کی ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ اس کو معمولی واقعہ سمجھا جائے، الیکشن میں جو دھاندلی ہوتی ہے، الیکشن اگر چوری ہو گیا تو اس کو ایک معمولی واقعہ قرار دیتے ہیں آپ۔ آزاد کشمیر کے حلقہ LA 31 میں پیپلز پارٹی کے کارکن کی ہلاکت پر سیاسی رد عمل سامنے آ گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے مشتاق شاہ کی ہلاکت اور صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر پر حملے کی مذمت اور الزام نون لیگ پر لگا دیا۔ کہا کہ مسلم لیگ نون کا جیتنا عوام کا ریاست پر اعتماد کو ختم کر دے گا۔ آزاد کشمیر الیکشن کا دوسرا مرحلہ راولپنڈی اسلام آباد میں مہاجرین کی 2 نشستوں پر مسلم لیگ نون نے میدان مار لیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک سعید آوان سے۔ جی ملک سعید آوان بتائیے گا۔ جی کشمیر الیکشنز کا دوسرا مرحلہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ ووٹنگ کا عمل تو مکمل ہو چکا ہے، بعض حلقوں میں گنتی جاری ہے۔ آزاد کشمیر کے دوسرے مرحلے میں جہاں پر مظفر آباد ڈویژن میں پولنگ ہوئی، وہیں پہ مہاجرین کی نشستوں پر بھی پولنگ ہوئی۔ اسلام آباد راولپنڈی میں 3 نشستوں پر پولنگ ہوئی اور اس حوالے سے مختلف پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے تھے۔ 3 میں سے 2 نشستوں پر انتخاباتی جو نتائج ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں۔ حلقہ LA 43 سے جو ہے مسلم لیگ نون کے یاسین لون صاحب 1276 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے پر پیپلز پارٹی کے جاوید بٹ امیدوار تھے جنہوں نے 563 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے ہیں۔ اگر ہم بات کریں LA 44 کی تو وہاں سے مسلم لیگ نون کے جو احمد رضا قادری ہیں وہ 1700 ووٹ لے کر کامیاب رہے ہیں، جبکہ ان کے ساتھ دوسرے نمبر پر مسلم کانفرنس کی امیدوار مہر النساء تھی جنہوں نے 650 ووٹ لیے ہیں۔ اس حوالے سے ریٹرننگ افسر نے جو ہے میڈیا سے بات بھی کی اور ان کا یہی کہنا تھا کہ اسلام آباد راولپنڈی میں پرامن ووٹنگ ہوئی ہے، کسی قسم کی بھی کوئی بھی شکایت موصول نہیں ہوئی، اور انہوں نے وہ نتائج کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ مسلم لیگ نون کے جو ہیں وہ دونوں امیدوار یاسین لون کامیاب ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ احمد۔ اسی طرح راولپنڈی اسلام آباد کے الیکشنز کی بات کریں تو مہاجرین کی نشستوں پر ہونے والے انتخابات میں کسی قسم کی بھی
कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई और पुरअमन तरीके से इंतखाबात मुकम्मल हुए हैं। 2 हलकों के नताइज का ऐलान कर दिया गया है, जबकि एक हलके में चकवाल अटक और दूर दराज इलाकों से नताइज आना बाकी हैं, जिसकी वजह से उसका अभी तक हतमी नतीजा जो है वो उसका ऐलान नहीं किया गया। जी बहुत शुक्रिया मलिक सईद अमान तफसील से बता रहे थे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।